बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का गुस्सा ठंडा ना हो सका। यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की की जो है वो बेइज्जती करने के बाद, उन्हें बेइज्जत करके व्हाइट हाउस से निकालने के बाद बड़ा कदम जो है वो यूक्रेन के खिलाफ उठा लिया है। जिसके बाद नाज़रीन हालात काफ़ी ज़्यादा दुनिया के दीगर ममालिक के लिए भी ख़तरनाक शक्ल इख्तियार कर गए। और नाज़रीन अब जो ज़ेलेंस्की है उसने भी अमरीकी सदर को दिया है करारा जवाब। इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पूरी दुनिया में ज़ेलेंस्की और डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान होने वाली जो गुफ्तगू है वो मौजूए बहस बनी हुई है। और उसके बाद हुआ ये है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जो कुछ किया और उसके बाद जो उनके वाइस प्रेसिडेंट है जो कुछ उन्होंने किया, वो इस वक्त पूरी दुनिया में कहीं पे यूक्रेन को कहा जा रहा है जी कि यूक्रेन जो है वो इसमें ज़िम्मेदार है। कभी ये कहा जा रहा है कि अमरीका ने सफारती आदाब का ख्याल नहीं रखा और अमरीका को ऐसा नहीं करना चाहिए था। तो नाज़रीन, एक वक्त वो भी था कि सोवियत यूनियन जो है उसके जो प्रेसिडेंट है उन्होंने जो अमरीकी प्रेसिडेंट था उसके सामने जूता जो है मेज पे रख दिया था। और उसके बाद जो हालात हुए आपने देखा, सोवियत यूनियन जो है वो टुकड़े टुकड़े हो गया और अब जो गेम है वो सारी की सारी अमेरिका के हाथ में आ चुकी है। इस वक्त नाज़रीन सूरत हाल ये है कि यूक्रेन जो है उसके खिलाफ डोनाल्ड ट्रंप जो है उन्होंने कदम एक और उठा लिया है। पहले तो नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि जो ज़ेलेंस्की है उसने जो कुछ किया, जो बातें शातें की, जो उन्होंने कहा जी कि आप ने जो है अमरीकी सदर के सामने जिस तरह से बिहेवियर किया है, इस पर अमेरिका में एक इंटरव्यू के दौरान उन्हें कहा गया कि आप इस पे डोनाल्ड ट्रंप से माज़रत करेंगे। तो उसने कहा मैं माज़रत क्यों करूँगा इस चीज़ पे? मैंने कोई गलत नहीं किया। वो मेरे मुल्क की जो मादनियात है वो हथियाना चाहता है, मैं उसको मादनियात क्यों दूँ? तो नाज़रीन, एक तो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि मुझे अब मज़ीद जो यूक्रेन की ये जो मादनियात हैं उस हवाले से मुझे कोई भी इंटरेस्ट नहीं रहा। यानी पहले ये जो मेला सजा था इसका मकसद ये था, बताया ये जा रहा था कि ज़ेलेंस्की आएगा और आकर वो मिनरल्स जो हैं वो अमेरिका के हवाले करने के मुआहदे पर दस्तखत करेगा और कुछ टाइम के लिए जो अमेरिका है वो अलाउ करेगा इनको हथियार देना। लेकिन नाज़रीन, ज़ेलेंस्की जो है उसने उल्टा काम कर दिया। उसने तो आड़े हाथों ले लिया और बड़ी मतलब वो भी 1 मिनट के लिए भी बैठा नहीं, बल्कि वो दोनों गई यानी डोनाल्ड ट्रंप को और उसके बाद जो वाइस प्रेसिडेंट है उसको भी, दोनों को जवाब देता रहा। और यहाँ तक कि सहाफ़ी के ज़रिए एक सवाल करवाया गया कि तुम्हारे पास ढंग के कपड़े नहीं थे पहन के आने के लिए? तो उसने कहा कि जब मैं वो कॉस्ट्यूम पहन के आऊँगा, जब मैं ये जंग खत्म होगी। और बाकी जो है वो नाज़रीन ये एक मेरे ख़्याल में एक जो मुल्क का प्रेसिडेंट है वो उसको भी ख़्याल करना चाहिए था। कहीं पर भी आप जाते हैं, तो आप मेहमान होते हैं तो आपको डेकोरम का ख़्याल रखना चाहिए। अपने मुल्क में और कहीं पे इंटरनेशनल मीटिंग के अंदर आपका रवैया जो है वो किस तरह का होना चाहिए। बहरहाल ज़रूरी नहीं है कि वो उनकी मर्ज़ी के मुताबिक लिबास पहनता। बहरहाल लिबास को एक साइड पे रखें, तो जो कुछ अमेरिका के अंदर हुआ है ज़ेलेंस्की के साथ, उसके बाद नाज़रीन मामलात काफ़ी ज़्यादा कशीदा हुए पड़े हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक तो फौरी तौर पे अहकामात जारी किए कि जो यूक्रेन है उसकी हर किस्म की इमदाद बंद कर दी जाए। जो हथियार पहुँच रहे हैं उनको रोका जाए, जो रिलीज़ हो चुके हैं उनको भी फौरी तौर पे जहाँ पे मौजूद है उनको स्टॉप कर दिया जाए। हथियारों समेत कोई चीज़ इसके हवाले नहीं करनी। और इसके साथ ही नाज़रीन जो अहकामात ये दिए हैं कि यूएसएड प्रोग्राम के तहत जो इनको रकम मिलती थी यूक्रेन को, ये कहाँ-कहाँ पे लगी है, इसके ऊपर तहकीकात फौरी तौर पे शुरू कर दी जाए। अब जो है वो बताया जा रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप फर्दर जो अहकामात हैं वो सिर्फ ज़ेलेंस्की जो हैं उसके रद्द अमल को देखते हुए कि अगला स्टेप जो है वो यूक्रेन प्रेसिडेंट की जानिब से क्या उठाया जाता है। इस वक्त नाज़रीन एक अहम तरीन मीटिंग भी बरतानिया की जानिब से बुलाई गई 15 ममालिक की। और अब जो केयर स्टारमर हैं उन्होंने कहा जी तुर्की जो है ये नाटो मुल्क है हमारा, तुर्की उसका हम मुंतज़र हैं कि वो उस मीटिंग के अंदर शिरकत करे। तो नाज़रीन तुर्की भी इस गेम का बड़ा अहम तरीन खिलाड़ी है। और एक इस वक्त नाज़रीन जो तजिया निगार हैं वो ये कह रहे हैं कि जितने भी ममालिक हैं जिसमें सऊदी अरब है, कतर है, उसके बाद जुलानी है, तुर्की है, जिनको अमेरिका से कोई उम्मीदें वाबस्ता हैं, जो अमेरिका के साथ कुछ उम्मीदें लगाए बैठे हैं, वो ये बात याद रखें
کہ آنے والے دنوں کے اندر جس طرح سے جس جگہ پہ زیلنسکی بیٹھا ہوا تھا اس طرح کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. تو آنے والے دنوں میں ناظرین جو دنیا کے ممالک کے سربراہان ہیں وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے سامنے سے، خاص طور پہ ان ترقی پذیر ممالک کے سربراہان جو وہاں پہ جاتے ہیں وہ جانے سے گریز کریں گے. حالیہ دنوں میں آپ کو پتا ہے کہ جو مصر کے صدر ہیں السیسی، اس نے امریکی دورے کا جو ہے وہ اسے معذرت کی ہے. تو یہ بہت غیر معمولی چیز ہے. جس طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے بتایا جاتا ہے، احسان بھی جتایا جاتا ہے جی کہ میں نے تمہیں اتنا پیسہ دیا. جس طرح سے برطانیہ کے وزیر اعظم کو سامنے بٹھا کے اس نے کہا کہ تم ہماری مدد کے بغیر جنگ لڑ سکتے ہو، تمہارے اندر کیپیسٹی نہیں ہے. یوکرائن کو اس نے کہا کہ تمہارے پاس ہے کیا، تمہارے پاس نہ ہتھیار ہیں، تمہارے پاس فوج کے جتنا اکوپمنٹ ہے وہ ہم تمہیں دے رہے ہیں، تمہارے ٹینکوں کو نکالنے کے لیے جیولن جو ہے وہ میں نے تمہیں دیے تھے. تو یعنی جو مدد کی ہے اس پہ احسان بھی جتلایا جا رہا ہے اور اسے بتایا جا رہا ہے کہ تمہاری حیثیت اور اوقات یہ ہے کہ ہم نے کہہ دیا کہ جنگ بند ہوگی تو پھر جنگ بند ہوگی، پھر جو ہم کہیں گے وہی ہوگا. تو یہ ناظرین اس وقت امریکہ کی جانب سے رویہ اختیار کیا جا رہا ہے. پہلے امانوئل میکرون جو فرانس کے صدر ہیں وہ وائٹ ہاؤس میں پہنچے تو ڈونلڈ ٹرمپ ان کے استقبال کے لیے نہیں آئے اور وہ اٹھ کے خود ہی جو ہے وہ دفتر میں جا پہنچے. اور یعنی ایک اس میں یہ بھی باڈی لینگویج جو ہے اس میں بڑا کچھ سمجھایا گیا. دوسری جانب ناظرین ابھی اگلے پورے جو ہے وہ 4.5 سال آپ اندازہ لگائیں، ابھی تو ابتدا ہوئی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ سرپرائزز پہ سرپرائز پوری دنیا کو دیں گے اور یہ کیا کیا سرپرائزز ہوں گے، یہ میرے خیال میں امریکی قوم کے لیے بھی بڑے بڑے سرپرائز ہوں گے کہ انہیں پتہ ہی نہیں کہ آخر آئندہ ہونے کیا والا ہے. اب ناظرین روس کے ساتھ تجارت اور منرلز کے حوالے سے بڑا اور اہم ترین معاہدہ ہونے جا رہا ہے اور اس نے کہا ہے جو امریکن پریزیڈنٹ ہے کہ ہمیں جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں جو منرلز ہمیں استعمال کرنے ہیں، جو چیزیں ہمیں چاہیے، وہ ساری کی ساری روس کے ساتھ ہم ٹریڈ کریں گے. یعنی ایک طرف ناظرین یہ تھی پالیسی آج سے کچھ مہینے پہلے کہ امریکی میزائل ہیں وہ روس کے اوپر گر رہے ہیں، لیکن اب جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ میرے اوپر اور پیوٹن کے اوپر جو ہیلری کلنٹن نے الزامات لگائے تھے اس کی وجہ سے ہم دونوں مشکلات میں رہے اور ہمارے لیے بڑے مسائل پیدا ہوئے، تو ہم جو ہے وہ جنگ نہیں لڑنا چاہتے، ہم تو مل کر آگے بڑھنا چاہتے ہیں. تو یہ اس وقت ناظرین ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسیز چل رہی ہیں. اس وقت جو دنیا کے دیگر ممالک ہیں ان کے لیے بھی خطرے کی گھنٹیاں بجی ہوئی ہیں. نہیں پتا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے کس کو سامنے بٹھا کے کب بے عزت کر دیا جائے اور کھلے عام وہ بھی میڈیا کے سامنے. یعنی جس طرح سے انہوں نے اس کو ایک جو شو کے اندر بدل دیا کہ زیلنسکی جو ہے وہ اس کو بھی جواب دے رہے ہیں، اس کو بھی جواب دے رہے ہیں. اگر دیکھا جائے تو سفارتی طور پہ یہ چیزیں اس طرح سے نہیں ہونی چاہیے تھی. بہرحال یہ ہوئی، زیلنسکی وہاں سے چلے گئے، لیکن اس کے بعد اب اس کے خلاف تحقیقات شروع ہو گئی ہیں اور کہا گیا جی کہ وہ جو ہماری امداد کھائی جاتی رہی ہے. ناظرین یہ بھی الزامات ہیں کہ زیلنسکی کی جو بیوی ہیں وہ یورپ کے اندر موجود ہیں اور بہت جو عیاشی والی زندگی ہے وہ ولادیمیر زیلنسکی کی وائف ہیں وہ اس وقت وہاں پہ گزار رہی ہیں اور بہت مہنگی مہنگی گاڑیاں اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ بڑے بنگلے اور بہت کچھ جو ہے وہ ان کے پاس ہونے کے انکشافات سامنے آئے. یعنی ایک طرف یوکرائنی فوجیں مر رہی ہیں، یوکرائنی شہری جو ہے وہ ہلاک ہو رہے ہیں، دوسری جانب زیلنسکی کی جو وائف ہیں وہ انجوائے کرتی پھر رہی ہیں اور بہت لگژری قسم کی لائف کو. تو اب اس کی بھی تحقیقات شروع ہو گئی ہیں. تو امریکہ کے پاس سارے سوئچ تو ہیں نا ان کے کہ کس کا سوئچ کب کہاں سے دبانا ہے اور اس کے کیا رزلٹ آنے ہیں. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.